नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आइए वारसियत के एक रोशन चिराग हज़रत फैज़याब शाह साहब वारसी से कुछ सिलसिले के मुतालिक कुछ सवालात हैं। आइए हम उन्हीं के रूबरू उनसे सवाल करते हैं। बाबा, ये लिबास फ़ख्र क्या है और इसे क्यों पहना जाता है, जिसे लिबास पीर भी हम वारसी लोग कहते हैं? तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मेहरबानी करके इसकी वजाहत कर दें। देखिए, लिबास फ़ख्र के बारे में कुरान जो शहादत दे रही है जी कि सिफ़गत अल्लाह नूरी, रंग जा अल्लाह के रंग में, और अल्लाह का रंग में रंगना सबके बस की बात नहीं। हाँ बेशक। जिसे पीर चाहे, क्योंकि मेरे पीर के ऊपर जो रंग है जी जी वो अल्लाह का रंग है, और इसीलिए मेरे पीर को अल्लाह वारिस भी कहा जाता है, वारिसे अली भी कहा जाता है, वारिसे नबी भी कहा जाता है, वारिसे पंजतन कहा जाता है। सिर्फ यही मकसद है कि मेरे पीर ने जो रंग पसंद किया वो रंग अल्लाह का है, और उसकी शहादत कुरान दे रहे, सिफ़गत अल्लाह नूरी, रंग जा अल्लाह के रंग में। जो अल्लाह के रंग में रंग गया उसको फ़ख्र हासिल होता है। इसीलिए इस लिबास को, लिबास अहमद को, लिबास फ़ख्र भी कहा जाता है। ये फ़ाखराना लिबास है, इसमें न धर्म है, न जात है, न कोई कैद है। इस लिबास से जो मोहब्बत करे वो उसका हो जाता है। इसीलिए सरकार वारिस पाक फरमाते हैं, हमारे यहाँ मोहब्बत है, मोहब्बत में जो हमसे मोहब्बत करे, खा वो भंगी और चमार क्यों न हो, वो हमारा है। क्योंकि लिबास फ़ख्र जो है वो एक अलग चीज़ है, वो सबके हिस्से में नहीं है, ना अल्लाह के जानिब से सबको अता होती है। ये लिबास अताई लिबास है। इसीलिए हमारे सिलसिले वारसियत में सबके बस की नहीं किस लिबास को पहन ले, जिसे मुर्शिद अता करे, जिसे रहबर मुर्री लगाए। अच्छा, मान लीजिए कि अभी तो बज़ाहिर हुज़ूर पुरनूर सरकार वारिस नवाज हमारे सामने नहीं है, तो इसके लिए क्या जरिया है कि अगर किसी को कोई एहराम पोशी अता हो तो उसके लिए क्या, उसके लिए रहनुमा होना जरूरी है। जिस तरह अल्लाह का इकरार, रिसालत का इकरार कराने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी ने खुदा की तस्दीक कराया, उसी तरह हमारे यहाँ फ़ुक़राए वारसी हैं, जिसे नायब वारिस भी कहा जाता है। ये नायब वारिस जो हैं, ये यही रस्म वारिस को अदा करते हैं। वारिस पाक का जो एहराम है वो अता तो वारिस पाक से होती है, पर बज़ाहिर मुर्री रहनुमा ही लगाता है। जब तक मुर्री रहनुमा न लगाए, कोई अगर अपने से मुर्री लगाए तो वो साहिब लिबास नहीं है, वो हमारे सिलसिले के कौल से दूर है। वो जो सरकार वारिस नवाज से कौल मुबारक सुना मेरा हाथ मेरे चाहने वाले का हाथ है। जी जी, यहाँ इसको जो यहाँ पे आकर यहाँ, हाँ यही तो ये लिबास, और कुरान भी फरमा रहा है, कुरान भी फरमा रहा है, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, बेशक बेशक, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, इताअत कर अल्लाह की और मेरे रसूल की। अल्लाह की इताअत करने के लिए जब बंदा बढ़ा तो इताअत नहीं कर पाया, तो तलब किया अल्लाह कैसे करे, तो अल्लाह ने फरमाया हुआ तू रसूल, तू मेरे रसूल की इताअत कर, मैं अपनी इताअत तस्लीम करता हूँ। उसी तरह सरकार वारिस पाक ने भी फरमाया, जिसने हमारे एहराम पोश को, हमारे फ़ुक़रा को राज़ी किया, हम उससे राज़ी होंगे। जिसने हमारे फ़ुक़रा की गुफ्तगू सुना वो हमारी गुफ्तगू सुनेगा। हमारे फ़ुक़रा को चाहिए कि वो हमारी कौल को बयान करे, हमें कौल वारिस से हट के गुफ्तगू नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम नायब वारिस हैं। इसीलिए हमारे यहाँ रहनुमाई अता हुई है, हमारे यहाँ खिलाफत नहीं दी गई। खिलाफत अक्सर जो है वो खिलाफत के चक्कर में लोग यही तंज करते हैं कि आपके यहाँ खिलाफत नहीं, सरकार वारिस पाक ने खिलाफत नहीं दिया, तो आप लोग पीरी मुरीदी। इसका सवाल हम आपसे आगे करेंगे। अभी तो लिबास फ़ख्र है, फ़ख्र की मंजिल क्या है, फ़ख्र की मंजिल क्या है, फ़ख्र की मंजिल कहते हैं? देखिए, जैसे फ़कीर किसे कहते हैं, फ़कीर, लफ्ज़ फ़कीर में 4 हर्फ है, 4 हर्फ है, एक ज़ाहिर है, एक बातिन है। एक जाहिर है, एक बातिन है। जब तक आप जाहिर को नहीं समझेंगे, बातिन तक नहीं पहुंच पाएंगे। एक फना है, एक बका है। फना जो है वो जाहिर है, बका जो है वो बातिन है। जैसे हम जाहिर में आपको एहराम लगाया, पर बातिन ये है कि वारिस पाक की अता है। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह, अच्छी बात। बातिन ये है कि वारिस पाक की अता है, बहुत अच्छा, ये जाहिर है। उसी तरह फ़कीर लफ्ज़ में 4 हर्फ है। पहला फे है, फे से लोगों ने फाका तो समझा, पर फाका तब तक मुकम्मल नहीं है जब तक फाका से हमें फ़ख्र न हासिल हो। अब हम फ़ख्र किसकी हासिल करें?
جس سے ہم محبت کرتے ہیں. اب کون کس سے محبت کرتا ہے اس کا فخر وہاں تک ہونا چاہیے. دوسرا فے کے بعد کاف ہے. کاف کہتے ہیں کنات کو، رک جانا. رک جانا، جی ٹھہرنا. جی کاف کے بعد رے ہے. یہ یہ ہے، جی یہ ہے جب یاد الہی. یہ سے یاد الہی. یاد الہی. اور یاد الہی تب تک مکمل نہیں ہوگی جب تک رے تک نہ پہنچے. رے میں ہے ریاضت، اور ریاضت ظاہر ہے. باطن ہے ریا سے بچنا. اگر ریا کے ساتھ ریاضت ہے تو تمہاری عبادت تمہارے منہ پہ، اور ریا اگر مر گیا ریاضت ایسی کرو کہ ریا ہی مر جائے. فنا کی منزل ہے. رے جی جی میں ہے ریاضت، اور ریاضت کے ساتھ ساتھ ہے ریا. ریا کے ساتھ ریاضت ہے تو مردود ہو، اور ریاضت کے ساتھ ریا مر جائے تو محبوب ہو. کیونکہ یہاں محبوب بنایا گیا ہے. یہاں محبوب بنایا گیا. جب لباس یار عطا ہوتا ہے تو تمہیں محبوبیت کی منزل سے گزرنا ہوتا ہے، اور محبوبیت کی منزل ہے کہ ماں سوا ایک کے ساری صورت کو حرام سمجھے. اچھا بابا، ایک سوال اس پر یہ ہے، کیا ہم سب وارثیوں کا پیر، ہمارا پالنہار چراغ پنجتن حضور پرنور سرکار وارث عالم نواز نے اس لباس کو کب زیب تن کیا جن کی سنت میں آپ ڈھلے ہوئے ہیں؟ جی یہ آپ نے لباس تن کب کیا؟ سرکار وارث پاک دیوا شریف سے جب آپ کی دادی محترمہ کا پردہ ہوا، تیسرے دن ان کے بیندوئی سید خادم علی صاحب لکھنؤ لے کے چلے گئے. تھوڑے دن لکھنؤ میں رکے. 14 سال کی عمر ہوتے ہوتے لکھنؤ میں خادم علی صاحب کا پردہ ہوا. خادم علی صاحب کا پردہ ہونے کے جسٹ تیسرے دن آپ کو سجادگی کا معاملہ آیا. آپ وقت عصر اور مغرب کے درمیان میں سجادگی کا جو خوشیوں کے معاملات میں آپ نے کباب پراٹھا کی جگہ پہ اپنی تاج کو، سجادگی کے تاج کو، ایک نائی کباب پراٹھا کا دکان رکھا تھا. اس کے ہاں کباب پراٹھا کھلانے کے بعد میں پیسہ تو دینا نہیں تھا. آپ نے اپنی تاج کو اٹھا کے دیا اور فرما سنا ہمارے یہاں کا خلیفہ نائی ہوتا ہے. اور اس کے بعد آپ اس کے بہان سے آپ لکھنؤ سے سفر کیے. سفر کرتے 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 آپ بامبے پہنچتے ہیں. بامبے پہنچنے کے بعد آپ پانی کی جہاز سے مدینہ منورہ کی جانب بڑھتے ہیں. آپ مکہ معظمہ پہ پہنچتے ہیں. 29 صابان ہے. آپ نے عمرہ کیا. عمرہ کرنے کے بعد آپ مدینے کی طرف بڑھتے ہیں. مدینے کی طرف بڑھتے ہوئے آپ کربلا محلہ پہنچتے ہیں. کربلا محلہ جب آپ پہنچتے ہیں تب تک آپ ہندوستان کا جو لباس تھا اس لباس میں تھے. جب کربلا محلہ پہنچے ہیں کرتا پیجامہ ہی تھا، اچکن دار رومال ہی تھا. آپ کے پاس جوتی اجمیر سے گائے ہوئی، ننگے پاؤں تھے. جب کربلا محلہ میں آپ پہنچتے اور کربلا میں پہنچتے ہی آپ کے منہ سے ایک ضرب لگا ہے، دادا جان. دادا جان جیسے ہی آپ کے منہ سے ایک ظرف لگا دادا جان، پھر دوسری ظرف لگی نانا جان. دادا جان نانا جان کی ظرف آپ اس طرح لگاتے رہے کہ آپ گر گئے کربلا کی سرزمین پہ. حضور پرنور سرکار وارث عالم پناہ اللہ مقامہ زمین کربلا پہ گرے ہیں. اور گرنے کے بعد جملہ ہندوستانی ہے لوٹ پوٹ یعنی لوٹ رہے ہیں زمین کربلا میں. لوٹ رہے ہیں زمین کربلا میں، یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں. آپ کی عالم جو ہے ایک دم کیفیت بدلی ہوئی ہے. لوگ آپ کو ایک بچے کی شکل میں دیکھ کر آپ کے قریب بڑھنا چاہتے تھے.